अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि आज मेरे घर में बहुत चहल पहल है, बहुत खुशियाँ हैं और वजह ये है कि आज मेरे प्यारे बेटे खुबैब की सालगिरह है। माशाल्लाह से मेरा बेटा 3 साल का हो गया है। बस आप सबसे एक ही गुजारिश है कि वीडियो देखते हुए सबसे पहले कमेंट में खुबैब को माशाल्लाह ज़रूर कहें और इसे अपनी दुआओं में याद रखें। एक माँ के लिए उसके बच्चों की सलामती से बढ़कर कुछ नहीं होता। आज सुबह से ही घर का माहौल बदला हुआ है। आप देख सकते हैं कि यहाँ गुब्बारों की जंग चल रही है। बच्चों के लिए सालगिरह का मतलब है गुब्बारे और हल्ला गुल्ला है। खुबैब और इसके बहन भाई इस वक्त अपनी ही दुनिया में मगन हैं। सच बताऊं तो जॉइंट फैमिली में ना होने के बावजूद हमने अपने छोटे से घर की खुशियों से इतना बढ़ लिया है कि किसी की कमी का एहसास ही नहीं होता। बच्चों की ये हंसी और इनके एक दूसरे के पीछे गुब्बारे लेकर भागना, यही वो लम्हात हैं जो इंसान की तमाम दिन की थकन को ख़त्म कर देते हैं। मैंने सोचा कि आज इनको पूरी आज़ादी दूं कि जितना शोर मचाना है मचा लें, आखिर भाई की सालगिरह है। एक माँ के लिए उसके बच्चों की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं होता। खुबैब मेरे घर की वो रौनक है जिसके आने से मेरी ज़िंदगी में एक नई बहार आई। वक्त कितनी जल्दी गुजर जाता है। कल की बात लगती है जब वो छोटा सा था और आज माशाल्लाह वो 3 साल का हो गया और बड़ा हो गया है। अल्लाह पाक से दुआ है कि वो मेरे बेटे को हमेशा अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, इसे नेक बनाए, सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और उसकी तकदीर इतनी बुलंद करे कभी उसको कोई दुख छू कर भी ना गुजरे। आमीन। मैंने सोचा कि आज के दिन को यादगार बनाने के लिए खुबैब के लिए कुछ ख़ास किया जाए। बच्चे बहुत पुरजोश नज़र आ रहे थे और इनके बाबा भी बच्चों की इस खुशी में पूरी तरह से इनका साथ दे रहे हैं। हम सब मिलकर घर को थोड़ा सा डेकोरेट कर रहे थे। खुबैब के लिए एक छोटा सा सरप्राइज़ भी प्लान किया। एक छोटे से प्यारे से ख़ानदान में यही तो सुकून होता है कि सब मिलजुल कर एक दूसरे की छोटी छोटी खुशियों को बड़ा और यादगार बना लेते हैं। ज़िंदगी में ऐसे बहुत से मोड़ आते हैं जहां हमें समझौते करने पड़ते हैं, कभी अपने आराम पर, कभी अपनी ख्वाहिशात पर, कभी अपनी अना पर। लेकिन एक जगह ऐसी है जहां हमें कभी समझौता कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए और वो है हमारे बच्चों की खुशियां और उनका ज़हनी सुकून। एक माँ के लिए अपने बच्चों की मुस्कुराहट से बढ़कर दुनिया में कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। अक्सर लोग समझते हैं कि बच्चों को महंगे खिलौने और ब्रांडेड कपड़े या बड़े स्कूल में दाखिल करवा देना ही उनकी खुशी का ज़ामिन है, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है। बच्चों की असल खुशी इन चीज़ों में नहीं होती बल्कि आपके वक्त और तवज्जो में होती है। मैंने अपनी ज़िंदगी में ये सीखा है कि चाहे मैं कितनी ही थकी हुई क्यों ना हूँ, चाहे काम का कितना ही बोझ क्यों ना हो, जब मेरा बच्चा मेरे पास कोई छोटी सी बात लेकर आता है तो मैं अपना फ़ोन और अपना काम एक तरफ रख देती हूँ, क्योंकि वो लम्हा दोबारा नहीं आएगा। अगर हम आज उनकी छोटी छोटी खुशियों को नज़रअंदाज करेंगे तो कल वो अपनी बड़ी बातें हमें बताना छोड़ देंगे। और हाँ, सालगिरह को मज़ीद ख़ास और मज़ेदार बनाने के लिए आज बाहर खाने के बजाय हमने घर में खुद ही शवारमे बनाए। बच्चों की फरमाइश थी और उनके बाबा ने भी मेरी पूरी मदद की। चिकन को मैरिनेट करने से लेकर सॉस बनाने तक सब कुछ घर में ही तैयार किया गया ताकि बच्चे पेट भरकर और सेहत बख्श खाना खाएं। आज मैं जिस मौजू पे बात करने लगी हूँ वो हम में से हर दूसरे घर की कहानी है। जॉइंट फैमिली सिस्टम सुनने में तो बड़ा प्यारा लगता है कि सब मिलजुल कर रहेंगे, खुशियाँ बांटेंगे, लेकिन क्या ये हकीकत इतनी ही खूबसूरत है कि इसके पीछे कुछ ऐसी तलखियाँ छुपी हैं जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान के सुकून को निगल लेती हैं। आज हम इस पर बात करेंगे। कहा जाता है कि मुश्तरका ख़ानदान एक सायादार दरख्त की तरह होता है। दुख सुख में सब साथ होते हैं, बच्चों की परवरिश मिलकर होती है और घर में रौनक रहती है। शुरू में हर बहू यही सोच कर आती है कि उसे एक नहीं बल्कि कई माँ बाप और बहन भाई मिल रहे हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ ये अपनापन कहाँ खो जाता है। मुश्तरका ख़ानदान में सबसे बड़ा ज़ाती मसला प्राइवेसी का ख़त्म हो जाता है। आपका कमरा, आपकी अलमारी, यहाँ तक कि आपके ख्यालात भी आपके अपने नहीं रहते। आपको अपने बच्चों की तरबियत कैसे करनी है
کیا پکانا ہے، کہاں جانا ہے، یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتا۔ فلانی بہو اتنا کام کرتی ہے، تم کیوں تھک جاتی ہو، یا اس کے مائکے سے یہ آیا ہے، تمہارے گھر سے کیا آیا ہے۔ یہ موازنہ رشتوں میں زہر گھول دیتا ہے۔ سب سے زیادہ تکلیف تب ہوتی ہے جب آپ کو ہر وقت پرفیکٹ بن کر دکھانا پڑتا ہے۔ تھکن ہو یا طبیعت خراب، آپ کو مسکرانا پڑتا ہے، کیونکہ اگر آپ خاموش ہیں تو سمجھا جاتا ہے کہ آپ ناراض ہیں۔ اس نظام میں اکثر عورت اپنی پہچان کھو دیتی ہے۔ وہ سب کی ضرورتیں پوری کرتے کرتے یہ بھول ہی جاتی ہے کہ وہ خود کیا چاہتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ جوائنٹ فیملی بری ہے، لیکن اس نظام کو کامیاب بنانے کے لیے برداشت اور حدود کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک دوسرے کے معاملات میں بے جا مداخلت بند کریں۔ بہو کو بھی بیٹی کی طرح تھکنے اور آرام کا حق دیں۔ سب سے اہم بات، میاں بیوی کو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنے کی آزادی دیں۔ اگر عزت اور جگہ میں سپیس دی جائے تو یہی جوائنٹ فیملی جنت بن سکتی ہے، ورنہ یہ صرف ایک بوجھ بن کر رہ جاتی ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کے دور میں مشترکہ خاندان کامیاب رہ سکتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کی کہانی کسی اور کی زندگی بدل سکتی ہے۔ ہم اکثر دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے گھر میں برکت دے، سکون دے، لیکن کیا ہم نے یہ کبھی سوچا ہے کہ گھر میں سکون بازار سے خریدا ہوا نہیں آتا۔ گھر کی چار دیواریں اینٹ اور غارے سے بنتی ہیں، لیکن اس کے اندر کا ماحول وہاں رہنے والے انسان بناتے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے کہ وہ کون سی چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہیں جنہیں ہم اپنا کر اپنے گھر کو واقعی جنت کا نمونہ بنا سکتے ہیں۔ شاورما کھانے کے بعد ہم عید کی تیاری کے لیے بازار چلے گئے کہ وہاں سے اپنی عید کے لیے کچھ خرید کے لا سکیں۔ سب سے پہلی اور بنیادی چیز ہے ہمارا لہجہ۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کچھ گھروں میں بات چیت نہیں ہوتی، بلکہ ایسا لگتا ہے جیسے جنگ ہو رہی ہو۔ چھوٹی سی بات پہ چیخنا، چلانا یا طنز کرنا۔ یاد رکھیں، اونچی آواز سے آپ اپنی بات تو منوا سکتے ہیں، لیکن سامنے والے کے دل میں اپنی عزت کھو دیتے ہیں۔ خاص طور پر جب میاں بیوی آپس میں بات کریں تو لہجے میں نرمی ہونی چاہیے۔ اگر ایک ساتھی غصے میں ہے تو دوسرے کو اس وقت خاموشی اختیار کر لینی چاہیے۔ ہمارے بچے وہی سیکھتے ہیں جو وہ گھر میں دیکھتے ہیں۔ اگر ہم ہر وقت چڑچڑے رہیں گے تو بچے بھی بدتمیز اور ضدی ہو جائیں گے۔ گھر کا ماحول اچھا کرنے کا پہلا اصول یہ ہے کہ اپنے لہجے اور تلخی کو نکال پھینکیں۔ لے جی، یہاں ہم نے اپنے جوتے پسند کیے عید کے لیے۔ رنگ پورا سیالکوٹ میں یہ دکان ہے، بہت اچھی کلیکشن تھی یہاں پہ، 20% آف تھی۔ بیگز اور جوتے بہت زبردست تھے۔ ویڈیو دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہم بات بھی کرتے ہیں کہ انسان خطا کا پتلا ہے، غلطیاں کس سے نہیں ہوتی۔ کبھی شوہر سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو کبھی بیوی سے، نمک تیز ہو جاتا ہے، کبھی بچوں سے کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ لیکن اگر ہم ہر چھوٹی غلطی پر عدالت لگا کر بیٹھ جائیں گے تو گھر تو جیل خانہ بن جائے گا۔ گھر کا ماحول تب خوبصورت ہوتا ہے جب ہم درگزر کرنا سیکھتے ہیں، ایک دوسرے کی خامیوں کو اچھالنے کی بجائے ان پہ پردہ ڈالیں۔ اگر کوئی چیز خراب ہو گئی ہے تو غصہ کرنے کے بجائے مسکرا کر کہیں کوئی بات نہیں، اگلی بار دھیان رکھیے گا۔ یقین مانیں، یہ ایک جملہ سامنے والے کے دل میں آپ کے لیے محبت اور احترام کو 100 گنا بڑھا دے گا۔ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ایک ہی کمرے میں 4 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن چاروں کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے۔ سب اپنی اپنی زندگی میں اور دنیا میں مگن ہیں۔ باہر والوں کے لیے ہمارے پاس مسکراہٹیں بھی ہیں، وقت بھی ہے، لیکن اپنے گھر والوں کے لیے ہم تھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ لیں جی، حرین فاطمہ کو دیکھیے، یہ تیار ہو گئی تھی، ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی تھی میری بیٹی۔ بیٹیاں تو گھر کی رونق ہوتی ہیں، اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، دل کا سکون ہوتی ہیں، ہمدرد ہوتی ہیں، پیار کرنے والی ہوتی ہیں، دکھ سکھ میں ساتھ دینے والی ہوتی ہیں۔ ان کی ساری خواہشیں ضرور پوری کیا کریں۔ ماشاءاللہ ضرور کہیے گا۔ اس کا یہ پیارا سا روایتی لباس، میچنگ چوڑیاں
اور یہ मासूम सी मुस्कुराहट मेरी तो नज़र ही नहीं हट रही थी। एक माँ के लिए उससे खूबसूरत मंजर और क्या हो सकता है कि वो अपने बच्चों को मुस्कुराता और नए कपड़ों में तैयार हुआ देखे। मैं हमेशा कहती हूँ कि बच्चों की खुशियों पर कभी समझौता नहीं करना चाहिए। हम सबको दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।